ये आकाशवाणी हैदराबाद है। अब आप अयाज अहमद से इलाक़ाई ख़बरें सुनिए। सबसे पहले अहम ख़बरें। कौमी कमीशन बराए ख़वातीन ने तमाम रियासतों और यूनियन टेरिटरीज़ के चीफ सेक्रेटरीज़ को एक मकतूब रवाना करते हुए वैक्सीनेशन के मामले में जिनसी तफावत ख़त्म करने के लिए इक़दामत पर ज़ोर दिया। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने आज गोलकुंडा किले का दौरा किया और जश्न यौम आज़ादी के ज़िमन में किए जा रहे इंतज़ामात का मुआयना किया। मरकज़ी वज़ारत सेहत ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 42,295 कोविड मरीज़ सेहतियाब हुए हैं और सेहतियाबी की शरह 97.46% तक पहुँच गई है। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने आज हैदराबाद में 35वें हैदराबाद सेलिंग वीक का इफ्तिताह किया। अब ख़बरों की तफसील। कौमी कमीशन बराए ख़वातीन ने इस मीडिया रिपोर्ट का अज़ ख़ुद नोटिस लिया जिसमें कहा गया कि कोविड वैक्सीन लेने वालों में ख़वातीन की तादाद कम है। कमीशन ने तमाम रियासतों और यूनियन टेरिटरीज़ के चीफ सेक्रेटरीज़ को एक मकतूब रवाना करते हुए वैक्सीनेशन के मामले में जिनसी तफावत को ख़त्म करने के इक़दामात पर ज़ोर दिया। मकतूब में कहा गया कि आवाम में शऊर बेदार करने की ज़रूरत है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन तरजीही बुनियादों पर टीके ले सकें। कमीशन का कहना है कि घरेलू ख़वातीन की सेहत को काम करने वाले मर्दों के मुकाबले में कम तरजीह दी जा रही है। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने आज गोलकुंडा किले का दौरा किया और जश्न यौम आज़ादी के ज़िमन में किए जा रहे इंतज़ामात का मुआयना किया। उन्होंने रिहर्सल और पुलिस की मॉक ड्रिल का मुआयना किया और ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायत दी। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव 75वें यौम आज़ादी के मौके पर सुबह 10:30 बजे कौमी परचम लहराएंगे। चीफ सेक्रेटरी ने मुनासिब इंतज़ामात करने की ओहदेदारों को हिदायत दी। कौमी सतह पर कोविड टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक मुल्क भर में 52 करोड़ 95 लाख से ज़्यादा अफराद को टीके दिए गए हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान 57,31,000 वैक्सीन के डोज दिए गए हैं। वज़ारत ने बताया कि इसी मुद्दत के दौरान 42,295 मरीज़ सेहतियाब हुए हैं और सेहतियाबी की शरह 97.46% तक पहुंच गई है। मजमूई तौर पर 3 करोड़ 13 लाख अफराद कोविड से शिफायाब हुए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 40,120 नए केस दर्ज किए गए हैं। मरकज़ी हुकूमत ने आज बताया कि अब तक रियासतों और यूनियन टेरिटरीज़ को 55 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन के डोज फराहम किए गए हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत के मुताबिक रियासतों, यूटीज़ और खानगी अस्पतालों में 2 करोड़ 82 लाख से ज़्यादा कोविड वैक्सीन दस्तयाब हैं। वज़ारत ने कहा कि मज़ीद 59,16,000 डोज फराहम किए जाएंगे। वज़ारत इत्तलात व नशरियात ने जन आंदोलन और जन भागीदारी जज्बे के तहत आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए मुख्तलिफ़ प्रोग्राम मुरतब किए हैं। इसका मकसद ये है कि नए हिंदुस्तान के सफ़र के दौरान हुब्बुल वतनी व क़ुरबानी के जज्बे की याद ताज़ा करने में आवाम की शमूलियत को यकीनी बनाना है। इस दौरान जिद्दोजहद आज़ादी में मुजाहिदीन आज़ादी के रोल को याद किया जाएगा। ऑल इंडिया रेडियो की जानिब से इस ज़िमन में एक मुनफरिद प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। आज़ादी का सफ़र आकाशवाणी के साथ नाम से ये प्रोग्राम कौमी व इलाक़ाई चैनलों पर इस महीने की 16 तारीख़ से नशर किया जाएगा। ये ख़बरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से नशर की जा रही हैं। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने आज हैदराबाद में 35वें हैदराबाद सेलिंग वीक का इफ्तिताह किया। इस चैम्पियनशिप के तहत 19 अगस्त तक रेस जारी रहेगी।
ملک کے مختلف مقامات سے چند اولمپک سیلرز سمیت تقریباً 100 سیلرز اس مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں۔ آزادی کے 75 سال کی تکمیل امرت مہوتسو کے موقع پر گورنر نے ایک ساتھ 75 کشتیوں کی دوڑ کو جھنڈی دکھائی۔ ہمارے نمائندے نے بتایا کہ ایک ہی ساتھ کئی کشتیوں کی دوڑ کے دلکش نظارے سے لوگ محظوظ ہوئے۔ مرکزی وزیر کھیل انوراگ ٹھاکر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ آزادی کے 75 سال مکمل ہونے پر آزادی کا امرت مہوتسو کے موقع پر منعقد کی جانے والی فٹ انڈیا فریڈم رن کے دوسرے ایڈیشن میں حصہ لیں۔ کہیں بھی کبھی بھی دوڑ کے خیال کے ساتھ لوگ دوڑ میں حصہ لے سکتے ہیں تاکہ موٹاپا، کاہلی، تناؤ یا دیگر بیماریوں سے نجات پا سکیں۔ جن بھاگیداری سے جن آندولن کے مقصد کے تحت 13 اگست سے 2 اکتوبر تک فٹ انڈیا فریڈم رن منعقد کی جا رہی ہے۔ لوگ اپنی مرضی کے مطابق کسی بھی روٹ پر اور اپنی رفتار کے ساتھ دوڑ سکتے ہیں۔ ریاستی حکومت نے حیدرآباد میں محرم کے جلوس کے دوران ہاتھی کے استعمال کی اجازت دے دی ہے۔ 20 اگست کو حیدرآباد میں نکلنے والے محرم کے جلوس کے دوران 38 سالہ ہاتھی مادھوری پر بی بی کا علم لے جایا جائے گا۔ کولہاپور سے ہاتھی آج حیدرآباد پہنچے گا، جسے خلوت پیلیس عاشور خانہ میں رکھا جائے گا۔ ہاتھی کو مہاراشٹر سے حیدرآباد لانے کا خرچ تلنگانہ وقف بورڈ برداشت کرے گا۔ ریاستی حکومت یتیموں کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کی دیکھ بھال اس وقت تک کرے گی جب تک وہ اپنے خاندان والوں سے نہیں مل جاتے۔ ریاستی وزیر برائے بہبود خواتین و اطفال ستیہ راٹھوڑ نے آج حیدرآباد میں یہ بات کہی۔ نمولی اڈہ سعید آباد میں تقریباً 4 کروڑ روپیوں کی لاگت سے تعمیر کردہ بال سدن کا ریاستی وزیر نے افتتاح کیا۔ ستیہ راٹھوڑ نے کہا کہ ان کی قیادت میں کابینہ سب کمیٹی یتیموں کے تحفظ کے لیے مختلف اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ حکومت یتیم بچوں کی غذا، تعلیم اور دیگر ضروریات کو پورا کرے گی۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے اس مہینے کی 24 تاریخ سے پد یاترا کا آغاز کریں گے۔ پارٹی نے اس پد یاترا کو پرجا سنگرام یاترا کا نام دیا ہے۔ بی جے پی کے رکن اسمبلی راجہ سنگھ اور دیگر قائدین بابو موہن، ڈاکٹر چندر شیکھر نے چار مینار کے دامن میں واقع بھاگیہ لکشمی مندر میں پوجا کی اور پد یاترا کے نام کا اعلان کیا۔ بھاگیہ لکشمی مندر سے پد یاترا کا آغاز ہوگا اور حضور آباد میں اس کا اختتام ہوگا، جہاں پر ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں۔ حکومت نے پلاسٹک ویسٹ مینجمنٹ ترمیمی قواعد 2021 کو نوٹیفائی کر دیا ہے، جس کے تحت نشاندہی کردہ سنگل یوز پلاسٹک کی اشیاء کے استعمال پر سال 2022 سے پابندی رہے گی۔ ہندوستان کی آزادی کے 75 سال پورے ہونے کی مناسبت سے حیدرآباد میٹرو ریل نے کتاب لورز کے اشتراک سے ایکسپو گیلریا پنجاگٹا میٹرو اسٹیشن پر منفرد کتاب میلے کا انعقاد کیا ہے۔ یہ میلہ 15 اگست تک جاری رہے گا۔ آخر میں بلیٹن کی خاص خبریں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قومی کمیشن برائے خواتین نے تمام ریاستوں اور یونین ٹیریٹریز کے چیف سیکریٹریز کو ایک مکتوب روانہ کرتے ہوئے ویکسینیشن کے معاملے میں جنسی تفاوت ختم کرنے کے لیے اقدامات پر زور دیا۔ چیف سیکریٹری سومیش کمار نے آج گولکنڈہ قلعے کا دورہ کیا اور جشن یوم آزادی کے ضمن میں کیے جا رہے انتظامات کا معائنہ کیا۔ مرکزی وزارت صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 42,295 کووڈ مریض صحت یاب ہوئے ہیں اور صحت یابی کی شرح 97.46% تک پہنچ گئی ہے۔ اور ریاستی گورنر ڈاکٹر تمیلیسائی سوندرا راجن نے آج حیدرآباد میں 35ویں حیدرآباد سیلنگ ویک کا افتتاح کیا۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔